बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। प्राइड इंडिया आपके लिए लाए हैं हाइड्रा, FTL और बफर जोन से पाक प्लॉट्स स्पॉट रजिस्ट्रेशन के साथ। ऑर्किड रेजिडेंसी की शानदार कामयाबी के बाद लाए हैं आपके लिए ऑर्किड रेजिडेंसी फेज 2 बालापुर में फुल्ली डेवलप्ड गेटेड कम्युनिटी से जुड़ा वेंचर, जिसमें चिल्ड्रंस पार्क, लैंडस्केप गार्डन और मस्जिद जैसी बेशुमार एमिनिटीज के साथ ओपन प्लॉट्स दस्तयाब हैं। संतोष नगर से सिर्फ 10 मिनट के फासले पर ऑर्किड रेजिडेंसी फेज 2, वेयर लाइफ कम्स अलाइव। ट्रंप के नुमाइंदों की पुतिन से मुलाकात। यूक्रेन जंग खत्म करने पर इत्तेफाक नहीं हो सका, कोशिशें जारी रहेंगी। बहरीन में GCC लीडर्स की मीटिंग। मोहम्मद बिन सलमान ने भी की शिरकत। मिडल ईस्ट के मसाइल पर बातचीत। इसराइल की जंगबंदी खिलाफ वर्जियां जारी। 10 अक्टूबर के बाद से 361 फलस्तीनी जाँ बहक। आसिम मुनीर इंडिया के साथ जंग चाहते हैं, इस्लाम पर यकीन न रखने वालों से भी लड़ना चाहते हैं। इमरान खान की बहन अलीमा खान का इंटरव्यू। पुतिन जुमेरात को दिल्ली पहुंचेंगे। मोदी के साथ सालाना इंडिया रशिया समिट में हिस्सा लेंगे। मुलाकात पर अमेरिका और यूरोप की नजरें। इंडिगो में स्टाफ की किल्लत, 35 फ्लाइट्स कैंसिल। एयरपोर्ट पर अफरा तफरी। मुसाफिरों ने कहा कोई इत्तला नहीं दी गई। हुकूमत ने संचार साथी ऐप का हुक्म वापस ले लिया। सिंधिया ने लोकसभा में कहा मकसद जासूसी नहीं था। विराट कोहली ने बनाई एक और सेंचुरी। मुखालिफिन को बैट से दिया जवाब। हेडलाइंस आपने देखी। खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन और अमेरिका के सीनियर ओहदेदारों के बीच बातचीत के बाद रशिया के ओहदेदार ने कहा कि यूक्रेन जंग खत्म करने के बारे में कोई समझौता नहीं हुआ है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के खुसूसी नुमाइंदे स्टीव विटकॉफ और उनके दामाद जैरेड कुशनर ने मंगल को रशिया के दारुल-हुकूमत मॉस्को में पुतिन से मुलाकात की थी। अमेरिका दूसरी आलमी जंग के बाद यूरोप की सबसे खतरनाक जंग को रोकने की कोशिश कर रहा है। बातचीत 5 घंटे जारी रही और आधी रात के बाद खत्म हुई। क्रेमलिन के ओहदेदार ने मीटिंग के बाद कहा कि अब तक हमारे बीच कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं हुई है, लेकिन अमेरिका के मंसूबे पर बातचीत की जा सकती है। उन्होंने बातचीत को कारआमद और तामीरी करार दिया, लेकिन कहा कि वाशिंगटन और मॉस्को को अभी बहुत कुछ काम करना बाकी है। अमन मंसूबे के साथ अमेरिकी डेलीगेशन ने रशिया का दौरा किया। इससे पहले भी ट्रंप ने 28 पॉइंट्स का एक मंसूबा पेश किया था। उस मंसूबे में बाज़ तब्दीलियों के साथ ये नई तजवीज़ें पेश की गई हैं। क्रेमलिन ने यूक्रेन और यूरोप की तरफ से पेश की गई दूसरी तजवीज़ों की मुखालिफत की है। पुतिन ने कहा है कि ये हमारे लिए नाकाबिल कबूल है। मीटिंग से पहले रशियन लीडर ने यूरोपीय मुल्कों को वार्निंग दी कि मॉस्को यूरोप के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार है। पुतिन ने कहा कि तमाम यूरोपीय मुल्क एक तरफ हैं। उन्होंने कहा कि हम ये साफ तौर पर देख सकते हैं कि क्या हो रहा है। यूक्रेन के मुतालबात यूरोप के मुतालबात रशिया के लिए काबिल कबूल नहीं है। 73 साल पुतिन ने कहा कि रशिया यूक्रेन की बंदरगाहों और जहाज़ों पर हमले करेगा। हाल ही में रशियन तेल ले जाने वाले टैंकर्स पर हमले किए गए थे, जिसके जवाब में पुतिन ने ये वार्निंग दी है। इस ताल्लुक से पूछे जाने पर यूक्रेन के वज़ीर ख़ारजा एंड्री सबिस्या ने कहा कि ये बात साफ है कि पुतिन जंग ख़त्म करना नहीं चाहते। उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा कि पुतिन ने कल कहा था कि वो पूरे मौसम सरमा में लड़ने के लिए तैयार हैं। आज उन्होंने बंदरगाहों और जहाज़ों की ट्रैफिक को धमकी दी है। इस दौरान यूक्रेन के सदर वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने आयरलैंड का दौरा करते हुए बाइज़्ज़त अमन की ज़रूरत पर जोर दिया।
क्रेमलिन ने कहा कि यह कहना गलत है कि पुतिन ने अमेरिका की तमाम तजवीज़ों को रद्द कर दिया है। ऐसे इशारे मिले हैं कि ज़ेलेंस्की के नुमाइंदे अमेरिका में सदर डोनाल्ड ट्रंप के नुमाइंदों से मुलाकात करने वाले हैं। यूक्रेन के मसले पर बातचीत के लिए नाटो फॉरेन मिनिस्टर्स की एक मीटिंग ब्रसेल्स में हो रही है। यूरोपीय यूनियन की चीफ यानी खारजा पॉलिसी चीफ उर्सुला वॉन डेर ने कहा कि यूरोपीय यूनियन ने 2027 तक रशियन गैस के इंपोर्ट को ख़त्म करने के लिए एक समझौता किया है। सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान और दूसरे जीसीसी लीडर्स ने बहरीन के दारुल हुकूमत मनामा में एक मीटिंग में हिस्सा लिया और खित्ते के हालात पर बातचीत की। क्राउन प्रिंस के साथ सऊदी अरब का एक डेलीगेशन भी मनामा पहुंचा। मोहम्मद बिन सलमान जीसीसी मीटिंग के अलावा सऊदी बहरीन कोऑर्डिनेशन काउंसिल की चौथी मीटिंग में भी शामिल हुए और इस मीटिंग की शरीक सदारत की। इस मौके पर बहरीन के बादशाह हमाद बिन ईसा बिन सलमान अल खलीफा ने कहा कि इस छोटी कॉन्फ्रेंस में इलाके के मसाइल, समंदरों की हिफाजत और दूसरे मामलात पर बातचीत की गई। अल खलीफा ने गाज़ा अमन मंसूबे पर अमल की ज़रूरत पर जोर दिया। कुवैत के अमीर शेख मशाल अल अहमद अल जाबिर अल सबा ने कहा कि जीसीसी ने कई पेचीदा आलमी और इलाकाई हालात का पहले भी सामना किया है। अमीर ने कतर पर इसराइली जारहियत की मजम्मत की। खलीजी मुल्कों की तंजीम जीसीसी 1981 में बनाई गई थी। इसमें 6 मुल्क शामिल हैं और उसका हेडक्वार्टर सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में है। इसराइल की फौज ने जंगबंदी की ताज़ा खिलाफ वर्जियाँ की हैं। मकामी सोर्सेस ने बताया कि खान यूनुस में इसराइली हमलों के बाद काला धुआं फैल गया। गाज़ा सिटी में इसराइली फौज ने रेसिडेंशियल बिल्डिंग्स पर हमले किए। 10 अक्टूबर को जंगबंदी समझौता शुरू होने के बाद से इसराइली हमलों में अब तक 361 फ़लस्तीनी जाँ बहक हुए हैं। इनमें ज़्यादातर औरतें, बच्चे और बूढ़े हैं। इसराइली फौज ने कहा कि हमास ने जो लाशें हवाले की हैं वो होस्टेजेस की नहीं हैं। एक दिन पहले जो बाक़ियात हवाले की गई उसके हवाले से ये बात कही गई। दफ्तर वज़ीर आज़म की तरफ से जारी एक बयान में ये बात कही गई। फ़लस्तीन इंफॉर्मेशन सेंटर ने एक रिपोर्ट में कहा कि गाज़ा में 6000 से ज़्यादा माजूर फ़लस्तीनी फौरी मदद के इंतज़ार में हैं। माजूरों के आलमी दिन के मौके पर एक रिपोर्ट में कहा गया कि इसराइली हमलों में माजूर लोग और उनके ख़ानदान अज़ियतनाक ज़िंदगी गुजार रहे हैं। लेबनान के सदर जोसेफ औन ने जंगबंदी समझौते पर अमल और निगरानी के लिए बातचीत के मकसद से एक सिविलियन नुमाइंदे को डेलीगेशन का चीफ मुकर्रर किया है। ये बातचीत यूनाइटेड नेशंस की निगरानी में हो रही है। पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान की एक बहन ने कहा है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ आसिम मुनीर इंडिया के साथ जंग चाहते हैं। उन्होंने कहा कि आसिम मुनीर कट्टरपन यानी सफ़गीरियत का शिकार है और वो उन लोगों से लड़ना चाहते हैं जो इस्लाम पर यकीन नहीं रखते। एक दिन पहले इमरान खान की एक दूसरी बहन ने उनसे जेल में मुलाकात की थी और इसके साथ ही उनकी सेहत के बारे में क़यासाराइयाँ ख़त्म हो गई थीं। इमरान खान की बहन अलीमा ने स्काई न्यूज़ के एक प्रोग्राम में हिस्सा लेते हुए आर्मी चीफ पर संगीन इल्ज़ामात लगाए। अलीमा ने हालिया इंडिया पाकिस्तान झड़प के बारे में पूछे जाने पर कहा कि इसके ज़िम्मेदार आसिम मुनीर हैं जो पाकिस्तान के पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस बन गए हैं। एक दिन पहले इमरान खान की दूसरी बहन उज़्मा खान ने जेल में उनसे मुलाकात के बाद कहा था कि उनके भाई ठीक हैं लेकिन उन्हें मेंटल टॉर्चर किया जा रहा है। हाल ही में सोशल मीडिया पर ऐसी अफवाहें फैली थीं कि इमरान खान को जेल में मार दिया गया है। अलीमा खान ने कहा कि आसिम मुनीर कट्टर जहन रखने वाले हैं। वो इंडिया से जंग चाहते हैं। वो उन लोगों से लड़ना चाहते हैं जो इस्लाम पर यकीन नहीं रखते। अलीमा ने अपने भाई को खालिस लिबरल करार दिया। इमरान खान ने कहा कि जब कभी इमरान खान हुकूमत में आएंगे आप देखेंगे कि वो इंडिया से दोस्ती करना चाहेंगे, वो बीजेपी से भी जो दोस्ती करना चाहेंगे। जब कभी आसिम मुनीर जैसे कट्टर लोग आएंगे आप देखेंगे कि इंडिया के साथ जंग होगी। सिर्फ यही नहीं बल्कि इंडिया के इत्तेहादियों को भी तकलीफ़ें उठानी पड़ेंगी। इमरान खान को एक एसेट या असासा करार देते हुए अलीमा ने कहा कि मगरबी मुल्कों को चाहिए कि वो इमरान खान को आज़ाद कराने के लिए अपनी कोशिशें तेज़ करें। रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन जुमेरात की शाम दिल्ली पहुंचेंगे। वो सालाना इंडिया रशिया समिट में शिरकत के लिए ये दौरा कर रहे हैं। 2021 के बाद पुतिन का ये पहला इंडिया दौरा है जो वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की दावत पर हो रहा है। गैर यकीनी आलमी हालात के बीच इस दौरे पर पूरी दुनिया खासतौर पर अमेरिका और यूरोप की नज़रें लगी हुई हैं। इस दौरे के दौरान डिफेंस डील्स भी हो सकती हैं। दोनों मुल्क अपनी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को और मजबूत करेंगे। इससे पहले मोदी और पुतिन की मुलाकात इसी साल सितंबर में चाइना के तियानजिन में एससीओ समिट के मौके पर हुई थी।
یہ دورہ ایک ایسے وقت ہو رہا ہے جب رشیا اور امریکہ کے بیچ یوکرین جنگ ختم کرنے کے لیے بات چیت ہو رہی ہے۔ دونوں لیڈرز جمعرات کی رات ایک ساتھ ڈنر کریں گے۔ اگلی صبح یعنی جمعے کی صبح راشٹرپتی بھون میں پوٹین کا رسمی استقبال کیا جائے گا۔ جمعے کو وہ مہاتما گاندھی کی سمادھی راج گھاٹ جائیں گے۔ چھوٹی کانفرنس حیدرآباد ہاؤس میں ہوگی۔ اس کے علاوہ بھارت منڈپم میں ایک الگ پروگرام ہوگا۔ وہ راشٹرپتی بھون میں صدر جمہوریہ دروپدی مرمو کی طرف سے دیے جانے والے ایک سرکاری بینکویٹ میں بھی شرکت کریں گے۔ رشیا فی الحال انڈیا کا سب سے بڑا آئل سپلائر ہے۔ انڈیا کے جملہ تیل کا 30 سے 35% حصہ فی الحال رشیا سے آ رہا ہے، حالانکہ امریکہ کو اس پر اعتراض ہے۔ دونوں کے بیچ ڈیفنس تعلقات بھی کافی مضبوط ہو رہے ہیں۔ انڈیا رشیا سے فائٹر جیٹ، سب مرینز، ٹینکس اور ایئر ڈیفنس سسٹمز حاصل کرتا رہا ہے۔ دونوں ایک نئے پیمنٹ سسٹم پر بھی بات چیت کر رہے ہیں۔ انڈیا رشیا سالانہ سمٹ اور پوٹین مودی ملاقات پر واشنگٹن اور بروسلز کے پالیسی سازوں کی گہری نظر ہے۔ سٹاف کی قلت کی وجہ سے انڈیگو کی کئی فلائٹس کو کینسل کر دیا گیا اور کئی دوسری فلائٹ دیر سے چلیں۔ اس وجہ سے ایئرپورٹس پر افراتفری دیکھی گئی۔ ایئر انڈیا کی 35% فلائٹس کینسل کی گئی ہیں۔ دہلی، ممبئی، حیدرآباد، بنگلور اور دوسرے اہم ایئرپورٹس پر فلائٹ متاثر ہوئیں جب سے فلائٹ ڈیوٹی ٹائم کا ایک نیا سسٹم آیا ہے۔ پائلٹ کی قلت کے معاملے سامنے آ رہے ہیں۔ انڈیگو کے ایک ترجمان نے یہ بات مانی کہ انہیں کچھ مسائل ہیں اور پچھلے کچھ دنوں سے فلائٹس کینسل کرنا پڑ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہماری ٹیمیں حالات کو بہتر بنانے کے لیے کام کر رہی ہیں۔ اس دوران مسافروں نے شکایت کی کہ انہیں فلائٹس روانہ ہونے کے بارے میں یا جو دیر ہوئی ہے یا کینسل ہوئی ہے اس بارے میں کوئی اطلاع نہیں دی گئی۔ کئی مسافرین ایسے بھی تھے جن کی کنیکٹنگ فلائٹس بھی تھیں، ان کی فلائٹس کی روانگی میں دیری ہوئی جس وجہ سے ان کا پورا شیڈول درہم برہم ہو گیا۔ مسافروں کو کافی غصے میں دیکھا گیا۔ مسافروں نے کہا کہ ایئرپورٹ کا مینجمنٹ انہیں صاف طور پر جواب بھی نہیں دے پا رہا تھا۔ 2 دسمبر کو تقریباً یعنی کئی فلائٹس متاثر ہوئی ہیں اور کئی فلائٹس دیر سے چلی ہیں، اور یہی حال 3 دسمبر کو یعنی جمعرات کو بھی دیکھا گیا۔ حکومت نے سنچار ساتھی ایپ کو لازمی بنانے کا حکم واپس لے لیا۔ اس تعلق سے اپوزیشن پارٹیوں اور انسانی حقوق کارکنوں اور ایکٹیوسٹ نے فکر مندی کا اظہار کیا تھا اور اسے پرائیویسی کی خلاف ورزی قرار دیا تھا۔ حکومت نے موبائل فون کمپنیوں کو اس سے پہلے ہدایت دی تھی کہ وہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ نئے فونز میں پہلے سے سنچار ساتھی ایپ انسٹال ہو۔ اس سلسلے میں حکم جاری کیا گیا تھا، لیکن ایپل جیسی کمپنیوں نے اس پر اعتراض کیا تھا۔ وزیر کمیونیکیشنز جیوترادتیہ سندھیا نے تصدیق کی ہے کہ اس ایپ کو انسٹال کرنا لازمی نہیں ہے۔ سندھیا نے لوک سبھا میں کہا کہ سنچار ساتھی ایپ کا مقصد جاسوسی نہیں تھا۔ انہوں نے کہا کہ اسے ڈیلیٹ بھی کیا جا سکتا ہے۔ ہم عوام کی رائے حاصل کرنے کے بعد اس حکم میں تبدیلی کرنے کے لیے تیار ہیں۔ کانگریس رکن پارلیمنٹ پرینکا گاندھی وڈرا اور کارتی چدمبرم اور دوسروں نے سنچار ساتھی ایپ پر فکر مندی کا اظہار کیا۔ صدر مجلس اسد الدین اویسی نے بھی ایک دن پہلے اس پر اعتراض کیا تھا اور کہا تھا کہ یہ مودی حکومت کی طرف سے لوگوں کی پرائیویسی میں دخل دینے کی ایک اور کوشش ہے۔ وزارت کمیونیکیشنز نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے کنفرم کیا کہ سنچار ساتھی ایپ کے بارے میں حکم واپس لے لیا گیا ہے اور اس کا مقصد شہریوں کی سائبر سیکیورٹی کو مضبوط بنانا تھا۔ یہ بھی کہا گیا کہ اب تک 1,40,00,000 فونز میں یہ ایپ ڈاؤن لوڈ کیا گیا ہے۔ حیدرآباد اور آس پاس کے علاقوں میں ان دنوں سردی کافی بڑھ گئی ہے اور وائرل فیور انفلوئنزا کے کیسوں میں کافی اضافہ ہوا ہے۔ پچھلے کچھ دنوں میں کلینکس اور ہاسپٹلس میں بے شمار مریض ہائی گریڈ فیور، جسم میں درد، کھانسی، سردرد جیسی شکایتوں کے ساتھ آ رہے ہیں۔ کئی لوگ سانس لینے کے مسائل سے بھی دوچار ہیں۔ ڈاکٹرز نے بتایا کہ پہلے سے دوسری بیماریوں کا شکار لوگ انہیں چاہیے کہ وہ زیادہ احتیاط سے رہیں۔ ان میں ہارٹ پیشنٹس، کڈنی پیشنٹس اور لیور پیشنٹس شامل ہے۔ انڈین فلموں میں ایک الگ ہی مقام رکھنے والی فلم شولے 12 دسمبر کو بڑے اسکرین پر دکھائی جائے گی۔ فلم کی گولڈن جبلی یعنی 50 سال پورے ہونے کے موقع پر اسے دکھایا جا رہا ہے۔ اس فلم کو نئی ٹیکنالوجی کی مدد سے اور زیادہ بہتر بنایا گیا ہے۔ کئی تھیٹرز میں انڈیا میں اسے ریلیز کیا جا رہا ہے۔ یہ فلم ایک ایسے وقت ریلیز ہو رہی ہے جب حال ہی میں شولے کے اہم کردار دھرمیندر کا انتقال ہوا تھا۔ سنے پولیس انڈیا کے مینیجنگ ڈائریکٹر نے بتایا کہ شولے انڈین آڈینس کے دل میں ایک خاص جگہ رکھتی ہے اور یہ سنے پولیس کے لیے ایک عزت افزائی کی بات ہے کہ وہاں پر پھر سے یہ فلم ریلیز ہو رہی ہے۔ 50 سال بعد بھی شولے کی مقبولیت کم نہیں ہوئی اور سماج کے ہر طبقے کو یہ فلم چھوتی ہے۔ اس کے کردار، اس کے ڈائلاگز، اس کے گیت اور دوسرے پہلو آج بھی لوگوں کو متاثر کرتے ہیں۔ شولے کے بعض مشہور ڈائلاگز
کو نئے نئے ڈھنگ کے ساتھ ادا کیا جاتا رہا ہے اور کئی پروگرامز پر بنتے رہے. شعلے فلم کے بعض مشہور ڈائلاگس میں کتنے آدمی تھے, یہ ہاتھ مجھے دے دے ٹھاکر, بسنتی ان کتوں کے سامنے مت ناچ, تیرا کیا ہوگا کالیا, جو ڈر گیا سمجھو مر گیا وغیرہ شامل ہے. شعلے کے گیت بھی کافی مقبول ہوئے ہیں, جن میں یہ دوستی ہم نہیں چھوڑیں گے اور محبوبہ محبوبہ شامل ہے. اس فلم کے اہم ایکٹرز میں سنجیو کمار, امجد خان, امیتابھ بچن, دھرمیندر, ہیما مالنی, جیا بہادری وغیرہ شامل ہے. سٹار کرکٹر وراٹ کوہلی نے مسلسل دوسری اوڈی سنچری بناتے ہوئے اپنے مخالفین کو اپنی بیٹ سے ایک بار پھر جواب دیا ہے. ساؤتھ افریقہ کے خلاف دوسرے ون ڈے انٹرنیشنل میچ میں کوہلی نے شاندار سنچری بنائی اور 102 پر آؤٹ ہوئے. پہلے ون ڈے میں بھی انہوں نے بڑی سنچری بنائی تھی. وراٹ کوہلی کے ساتھ رتوراج گائیکواڈ نے بھی سنچری بنائی اور 105 پر آؤٹ ہوئے. ان سنچریز کی بدولت انڈیا نے 5 وکٹ پر 358 کا بڑا اسکور کھڑا کیا. وراٹ کوہلی ایک ایسے غضبناک فارم کا مظاہرہ کر رہے ہیں ایک ایسے وقت جب وہ ٹیسٹ ٹیم کا حصہ نہیں ہے اور انڈیا کی ٹیسٹ ٹیم حال ہی میں ایک نئی پستی پر پہنچی ہے. یہ وراٹ کوہلی کی ون ڈے میں 53ویں سنچری ہے. حال ہی میں بعض گوشوں کی طرف سے مطالبہ بھی کیا گیا کہ وراٹ کوہلی کو اگر قومی ٹیم میں رہنا ہے تو انہیں ڈومیسٹک کرکٹ میں بھی حصہ لینا چاہیے. ساؤتھ افریقہ نے حال ہی میں انڈیا کو 2 دہوں میں پہلی مرتبہ انڈیا کی ہی زمین پر ٹیسٹ سیریز میں وائٹ واش کیا تھا. اس کے بعد سے وراٹ کو ٹیسٹ ٹیم میں شامل کرنے کی آوازیں بھی اٹھتی رہی ہیں. کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں, آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں. ٹرمپ کے نمائندوں کی پوٹین سے ملاقات, یوکرین جنگ ختم کرنے پر اتفاق نہیں ہو سکا, کوششیں جاری رہیں گی. بحرین میں جی سی سی لیڈرز کی میٹنگ, محمد بن سلمان نے بھی کی شرکت, مڈل ایسٹ کے مسائل پر بات چیت. اسرائیل کی جنگ بندی خلاف ورزیاں جاری, 10 اکتوبر کے بعد سے 361 فلسطینی جاں بحق. عاصم منیر انڈیا کے ساتھ جنگ چاہتے ہیں, اسلام پر یقین نہ رکھنے والوں سے بھی لڑنا چاہتے ہیں. عمران خان کی بہن علیمہ خان کا انٹرویو. پوٹین جمعرات کو دہلی پہنچیں گے, مودی کے ساتھ سالانہ انڈیا رشیا سمٹ میں حصہ لیں گے. ملاقات پر امریکہ اور یورپ کی نظریں. انڈیگو میں سٹاف کی قلت, 35 فلائٹس کینسل, ایئرپورٹ پر افراتفری, مسافروں نے کہا کوئی اطلاع نہیں دی گئی. حکومت نے سنچار ساتھی ایپ کا حکم واپس لے لیا, سندھیا نے لوک سبھا میں کہا مقصد جاسوسی نہیں تھا. وراٹ کوہلی نے بنائی ایک اور سنچری, مخالفین کو بیٹ سے دیا جواب. یہ تھی آج کی خبریں. شجیع الافراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں. اللہ حافظ.